लिसानी यफ़क़हू क़ौली। ये हम लोगों ने सूरह आले इमरान हम लोगों शुरू हो चुकी है और हम लोगों ने पढ़ा था, जिसमें हम लोग ये पढ़ चुके थे कि हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने हज़रत ईसा सलाम की कैसी पैदाइश हुई है, ये सब हम पढ़ चुके थे। इसको कि उनकी वालदा का जिक्र है कि हज़रत मरियम का जब हमल ठहरा तो उनकी वालदा ने मन्नत मान ली कि जो होगा मैं अल्लाह की नज़र कर दूंगी। लेकिन जब हुई लड़की तो अब वो बड़ी परेशान हुई कि ये तो मैंने लड़की को पैदा किया है अल्लाह, लेकिन अल्लाह तो जानता है। तो अल्लाह ताला कह रहे कोई लड़का इन जैसा हो ही नहीं सकता जैसी ये लड़की। अल्लाह ताला ने खुद गवाही दी। और अब उसके बाद सारे मामला जो चलेंगे वो इस हद तक यहाँ तक चल रहे हैं कि अब उस लड़की की, क्योंकि नजर करने का, नजर देने का मतलब क्या है भी थे, और जब वो कमरे में आते तो वो खाना उसके पास देते तो कह रहे हैं कि कहाँ से आया, तो वो जवाब ये देते हैं अल्लाह ताला की तरफ से आया मेरे पास, और अल्लाह जिसे चाहता है बेशुमार रिस्क देने वाला है। तो अब और वालिद जो थे उनके इमरान हज़रत मरियम के, वो खुद मजाविर थे और वो आबिदीन में से भी थे, लेकिन उनका इंतकाल उनकी पैदाइश से पहले हो चुका था, इसलिए उनकी वालदा उनको बैतुल मक़दिस में दे गई। तो मक़दिस में जो उसकी वजह ये कि उनका नाम इसलिए हज़रत ज़िक्रिया अलैहिस्सलाम का उनकी परवरिश के लिए मुंतखब किया कि वो रिश्ते में उनके खालू लगते। अब उसके बाद वो कहते हैं कि इसके बाद माँ के वही रखने की, खाला ज्यादा मुस्तहिक है माँ के बाद तो वही रखने की, मगर और लोग इस तरजीह पर राजी और मुत्तफिक नहीं हुए। आखिर कुर्रा अंदाज़ी पर इत्तिफाक हुआ। लोग सब चाहते थे कि इमरान उनके वालिद मरियम अलैहिस्सलाम के इतने बैतुल मक़दिस के खास आदमी थे कि इनकी बेटी को हम रख लें, लेकिन उन्होंने तरजीह ये दी कि मेरा रिश्ता अफजल है, तो मुझे फिर इस पे नहीं हुए, तो फिर कुर्रा अंदाज़ी की गई। कुर्रा अंदाज़ी में क्या हुआ, और सूरत कुर्रा की भी अजीब व गरीब खिलाफ आदत ठहरी, जिसका बयान आगे आएगा। इस तरह ज़िक्रिया अलैहिस्सलाम कामयाब हुए। चुनांचे हज़रत मरियम इनको मिल गई और उन्होंने बाज़ रिवायात के मुताबिक एक आना रखते हैं ना, जो दाई रखते, दाई को रख कर दूध पिलवाया, और बाज़ रिवायतें दूध पीने की उनको हाजत ही नहीं हुई। अल्लाह की शान देखिए। हाँ, गज़ वो जो खुद उठने बैठने लगी, इनको मस्जिद के मुतालिक एक उम्दा मकान में लाकर रखा। जब कहीं जाते तो उसे कुफल लगाकर जाते, फिर आकर खोल लेते, यानी अकेले घर में थी वो रहती थी, क्योंकि वो तो बाहर ही नहीं निकली बेचारी, तो उनका कमरा, बच्ची थी, छोटी थी, जब फिर बड़ी होती, बड़े होने के बाद के वाक़यात आ रहे। इस किस्से का जिक्र मुख्तसरन आगे आता है, यानी इन मरियम अलैहिस्सलाम को इनके रब ने बातरीके एहसन कबूल फरमा लिया और उम्दा तरीके पर इनको नशोनुमा दिया। परवरिश अल्लाह ने की, उनकी अपनी हिफाजत में की, और हज़रत ज़िक्रिया अलैहिस्सलाम को इनका सरपरस्त बनाया। जब कभी ज़िक्रिया अलैहिस्सलाम को उनके पास इस उम्दा मकान में जिसमें उनको रखा था तशरीफ लाते, तो उनके पास कुछ खाने पीने की चीजें पाते और यूँ फरमाते हैं, मरियम ये चीजें तुम्हारे वास्ते कहाँ से आई, जबकि मकान मुकफ्फल है और बाहर से किसी आने जाने का इम्कान नहीं। वो कहती है कि अल्लाह ताला के पास जो खजाना गैब है इसमें से आई, बेशक अल्लाह ताला जिसको चाहते बेहिसाब रिज़्क़ अता फरमाते, जैसा इस मौके पर महज फजल है, बेमुशक्कत अता फरमाया अल्लाह ताला। हुनालिका दा ज़करिया रब्बहू, वही दुआ की ज़िक्रिया अलैहिस्सलाम ने। अब ज़िक्रिया अलैहिस्सलाम की दुआ आ रही है, जो जब किसी की औलाद नहीं होती है तो कहते हैं जब औलाद के लिए ये दुआ करनी चाहिए, ये दुआ है औलाद के लिए, इसके क्योंकि हज़रत ज़िक्रिया अलैहिस्सलाम ने की ना, और उनका उनकी औलाद नहीं थी, तो दुआ क्या है, क़ाला रब्बि हबली मिन लदुनका ज़ुर्रियतन तय्यबा, ऐ अल्लाह मुझको अपने पास से पाक व साफ औलाद अता कर, जो मेरी ज़ुर्रियत औलादी को कहते ना, औलाद अता कर। इन्नका समीउ दुआ, बेशक अल्लाह तो सुनने वाला है दुआ का। देखिए यहाँ अल्लाह ताला ने सिर्फ समी नहीं कहा, अल्लाह ताला सुनने वाला है। आगे भी पूरा जुमला अल्लाह ताला कह रहे हैं, इन्नका समीउ दुआ, बेशक अल्लाह ही दुआओं को सुनने वाला है। ये हम जो दुआ करते हैं तो हमें कहते पता नहीं कबूल होगी या नहीं होगी, ये नहीं होती बात। जब अल्लाह सुन रहे हैं हमारी दुआ को, अगर हमारे हक में बेहतर होगी तो जरूर दुआ अल्लाह पूरी कर देंगे। ये यकीन के साथ जब आप कोई भी दुआ मांगते हैं ना, तो यकीन के साथ कि मेरा रब सुन रहा है मेरी दुआ को, और जो मैं तलब कर रही हूँ, जो मेरी हाजत है, अल्लाह से बेहतर तो पूरी करने वाला कोई नहीं है, तो अल्लाह ताला बेशक सुनते हैं। हज़रत ज़िक्रिया अलैहिस्सलाम ने हज़रत मरियम की तरबियत में गैर मामूली निशानात कुदरत देखकर
تو غیر معمولی نشانات قدرت. سب سے بڑا نشانی تو اللہ کی یہ تھی کہ کچھ بھی رکھا ہوا نہیں ہوتا تھا, گھر بند ہے, دروازے میں تالا ہے, آتے ہیں تو کھانے پینے کی اشیاء رکھی دیکھتے, پوچھتے بچی سے میرے اللہ نے مجھے دیا ہے. کیسے؟ کتنی بڑی نشانی ہے. فرشتے بھی آتے ہیں تو دروازے سے آتے. فرشتوں کے لیے دروازہ دیوار کی قید نہیں ہے نا. فرشتوں کے لیے تو ان چیزوں کی, یہ تو انسانوں کے لیے قیدوں قیدیں ہیں, یہ انسانوں کے لیے ہیں. فرشتے تو ابھی بھی موجود ہیں. جب ذکر الہی ہو رہا ہے تو ان کے لیے دروازہ تو بھی کھلا ہم لوگوں نے. اللہ کہہ رہا ہے جہاں میرا ذکر ہوتا ہے وہاں میرے فرشتے موجود ہوتے ہیں. یہ تو میرا ایمان ہے کہ اللہ تعالیٰ کے فرشتے ہماری بات سن رہے ہیں اور اللہ کے پاس جا کے پہنچائیں گے کہ اللہ آپ کی مخلوق میں سے یہ لوگ 4 3 بیٹھے پڑھ رہے ہیں آپ کا ذکر, اور اس لیے پڑھ رہے ہیں کہ آپ کے اس کتاب کے ذریعے اپنی عملی زندگی کو درست کریں. تو یا اللہ آپ ہمیں ہدایت عطا کر دیں, اور ہمارا ایمان ہے. جب آپ کا ایمان ہے تو اللہ تعالیٰ کو تو کوئی پابند, اللہ کے لیے تو کسی چیز کی پابندی نہیں ہے نا. نہ اللہ نے فرشتے ایسے متعین کیے, اللہ نے فرشتے بھی ایسے جو بنائے جو حضرت اسرائیل آتے ہیں جب کس کو نظر آتے ہیں, موت آ جاتی ہے. فرشتے آپ کو نظر نہیں آتے. اللہ تعالیٰ کی ایسی مخلوق ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس کو پردے میں رکھا. اور نشانات قدرت دیکھتا ہے انسان کی, یہ بھی تو اللہ کی نشانی ہے کہ کھانا ہی ایک بچی کے پاس پہنچ گیا. ہم تو بناتے ہیں, پکاتے ہیں, لاتے ہیں, پھر بنتا ہے, اور وہ گھر میں اکیلی بیٹھی اللہ کا ذکر کر رہی ہے. اور ان کے پاس اسی طرح اللہ تعالیٰ اس موقع پر دعا کی. ذکر علیہ السلام نے اپنے رب سے کیا, اے میرے رب عنایت کیجیے مجھ کو خاص اپنے پاس سے کوئی اچھی اور بے شک بہت سننے والا, مطلب نیک اور صالح اولاد کی دعا کے ساتھ آپ کے پتہ ہونا چاہیے کہ آپ کو کیا طلب کر رہے ہیں. نیک اور صالح. ہنالک دعا زکریا, جب زکریا علیہ السلام کے اس وقت اولاد نہ تھی اور زمانہ بڑھاپے کا آ گیا جس میں عادتاً اولاد نہیں ہو سکتی, اگرچہ خرق عادت کے طور پر قدرت خداوندی کا ان کو پورا اعتقاد تھا. خرق عادت مطلب انسان کے دل میں یقین ہے کہ میرا رب ہر وقت دعاؤں کا سننے والا. موقع محل کی مجھے طلب ہے, مجھے ضرورت ہے, اللہ کو نہیں ہے کہ یہ وقت تو ہے ہی نہیں کہ اس وقت یہ کہاں سے میں لاؤں گی. رات ہوتی ہے تو میں بے بس ہو جاتی ہوں. میرا رب کے لیے نہ رات نہ دن, نہ وقت, نہ عمر, نہ حساب کتاب. عمر کی بھی قید میرے لیے ہے کہ میں سمجھتی ہوں کہ میں 40 سال تک کی اولاد ہو سکتی ہے, اس کے بعد لوگوں کے 50 سال میں بھی ہو جاتی. اللہ تعالیٰ جو چاہے, یہ اللہ کی قدرت ہے. بس یہ ایمان دل میں رہے کہ یہ رب کی مرضی, اور وہ ذات میں بڑھاپے کے وہ ذات اس بڑھاپے کے موقع میں بھی اولاد دے سکتی. وہ پیغمبر ہے اور اللہ سے ان کو امید ہے. لیکن کیونکہ اللہ کی ایسی عادت آپ نے مشاہدہ نہیں کی ہے, اللہ تعالیٰ بھی آپ کو ہر وقت کے تعین سے ہر کام ہوتا ہے. جوانی آتی ہے, پھر بڑھاپا آتا ہے, جوانی سے پہلے بچپن آتا ہے, تفلیگی آتی ہے. نہ تفلی میں کوئی بولے گا جیسے حضرت عیسیٰ علیہ السلام ماں کی گود میں بول پڑے تھے. یہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی بہت ہی قدرت, اللہ نے انہیں دیجی پیغمبر بنا کے. کوئی بچہ نہیں بولتا 2 سال تک, 1.5 سال تک کوئی بچہ نہیں چلتا, وہ ماں کی گود میں بول پڑے. تو یہ اللہ ایسا نہیں کرتے کام کہ جو دنیا میں انسانوں کے جو طریقہ کار ہے اسی کے, لیکن کیونکہ جب اللہ کرنا چاہتے عام روٹین سے ہٹ کر تو وہ کام ہو جاتا ہے, تو انسان کہتا ہے یہ معجزہ ہے, تو معجزات میں آ جاتی اور اللہ کی قدرت میں آ جاتی. اللہ کی قدرت کا اظہار کرتے ہیں اللہ تعالیٰ کہ دیکھو میں ہوں جس نے تمہیں نہ بچپن میں کھڑا ہونا سکھایا ہے. ماں کی گود سے بچہ ماں کے بطن سے پیدا ہوتے ہی کتنا کمزور ہوتا ہے, آنکھ بھی نہیں ہلا سکتا, اور جھپکتا ہے پلک, ہاتھ نہیں ہلا سکتا. اللہ تعالیٰ کتنے مدارج سے گزار کر اس کو بچپن, جوانی, لڑکپن, پھر انسان کی شادی, پھر بچے ہوتے. بڑھاپا آ جاتا تو ہم کہتے ہیں ہمارے آزائی جواب دے گئے, اور وہ قوت ہی نہیں رہی تو کہاں سے بچہ ہوگا. اس کے بھی آثار اللہ تعالیٰ بتاتے ہیں کہ آپ کا تو. لیکن کیا ہے, الگ ہٹ کر اگر کوئی کام ہوتا ہے تو وہ اللہ کی قدرت ہوتی ہے. اور بے موقع اور بے موسم چیزیں عطا کر دیتا ہے اللہ تعالیٰ کو. کوئی نہ موسم کے قید ہے, نہ وقت کے قید ہے اللہ تعالیٰ کے. اس لیے آپ کو اولاد کے لیے دعا کرنے کی ضرورت نہ ہوتی تھی, ضرورت بھی نہیں ہوتی تھی حضرت ذکر علیہ السلام کو.